बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अली मदद। सबसे पहले मैं तमाम अली वालों से इस बात की माज़रत करता हूँ कि मैंने जो तोहफ़ा कलंदरी में या बदू का नक्श दिया था आपको, उसमें मुझसे एक मिस्टेक हो गई है। वो ये कि 35 मैंने 2 बार लिखा है। एक तो 16वां खाना है जिसको मैंने गोल दायरा लगाया है, और दूसरा जो छठा खाना है उसमें भी मैंने 35 लिखा है। अब जो छठा खाना है उसमें 25 आएगा, इसको आप दुरुस्त कर लेना। कुछ दोस्तों ने फ़ोन किया कि हमने हाज़रात की नहीं चलती है, मैंने कहा इसको दुरुस्त कर लो। छठे खाने को जो 35 लिखा हुआ है वहाँ 25 लिखे, फिर जा कर के उनका ये अमल खुला, क्योंकि ये पहले से ही मेरे शागिर्द हैं। आपको ये बात बतानी ज़रूरी है कि हाज़रात कोई भी हो उसके लिए पहले मेहनत करनी पड़ती है। जब वो एक बार खुल जाए तो फिर इशारे पे आ जाती है। तो ये जो मौक्कल को हाज़िर करना है जो बच्चे की सूरत में आएगा, ये एक हाज़रात है, और एक बार खुलने के बाद ये इशारे पे आती है। और जो लिखत में जवाब मिलता है सिरहाने रख करके सो जाने के बाद, ये भी एक हाज़रात की तरह है। और इसके लिए भी आपको एक रात जवाब न मिले, दूसरी बार न मिले, तीसरी बार बड़े एहतियात तवज्जो से, और इसमें कोई भी मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, यकसोई और यकीन होना चाहिए। इंशाल्लाह एक बार खुलने के बाद इशारे से ही जवाब मिलता है। तो ये इस्लाह करनी मुझे ज़रूरी थी, और उस दिन शायद किसी उलझन में ऐसा मैं फंस गया था, और परेशानी मेरे जहन पे बोझ था, और इसी वजह से मुझसे ये हो गया। नहीं तो पहले कभी भी ऐसा नहीं हुआ, ऐसी मिस्टेक मुझसे नहीं हुई है। 100 काम रोज़ाना करने होते हैं, हर तरफ नज़र रखनी होती है। इंसान हो आखिरकार कुछ तो दुश्मन और कुछ तो दोस्त भी दुश्मन बन जाते हैं। ये एक बड़ा सदमा होता है, और ये नहीं कि हम कुछ नहीं कर सकते। खुदा की ज़ात गवाह है, अगर करें तो उनका सत्यानाश कर दे। मगर हम जानते हैं जो खुद ही जहन्नम में जाएगा, हम अपने हाथ खुद क्यों ख़राब करें, इसलिए हम उसको नज़रअंदाज कर देते हैं। फिर इंसान है, परेशानी हो जाती है, बोझ हो जाता है, मगर फिर भी मौला अली मुश्किल कुशा है, बस परेशानी दूर हो जाती है। और कल सूरज ग्रहण है, उस हवाले से मैंने सोचा कि चंद शफा के जो अमल हैं आपकी नज़र कर दूं। नंबर 1 के पहला जो अमल है, ये एक हसार है, मगर ये शफा के काम के लिए भी कारगर है, जिसका तरीक़ा मैंने आपको बताता हूँ। ऐन सूरज ग्रहण के वक्त 121 बार आपको ये अमल पढ़ना है। ला इलाहा का कोट इल्ला की खाई, फुल्ला की नाफ गोला ठिकाने ला, हज़रत अली की चौकी मोहम्मद मुस्तफ़ा की दुहाई। ये नाफ के लिए है, जिसकी नाफ उतर जाती है। 121 बार ऐन ग्रहण के वक्त पढ़ें, और अव्वल आखिर 11 बार दुरूद पढ़नी है, बिस्मिल्लाह भी पढ़नी है। जब मरीज़ आपके पास आए जिसकी नाफ उतरी हुई हो, यानी कि अपनी जगह से हट गई हो, उसको सामने बिठाएं, और आप इसी अमल को अपने दाएं हाथ पर 21 बार दम करके अपने पेट पे फेरें, यानी नाफ की जगह पे, नाफ के चौगर्द इस हाथ को फेरें। मरीज़ के पेट पे नहीं फेरना है, अपने हाथ पे फेरें। 3 बार 21 बार अमल हाथ पर दम करके अपने हाथ पर फेरें। इंशाअल्लाह ताला 1 दिन 2 दिन तीसरे दिन तक वो मरीज़ की जो नाफ है ठिकाने आ जाएगी। और किसी की तो पहले दिन ही हो जाती है, दूसरे दिन हद 3 दिन है। और दूसरा अमल जो मैं पहले आपको बता चुका हूँ, आज उसकी याद दिलाना चाहता हूँ, क्योंकि कल सूरज ग्रहण है और अमल
بڑا ہی پیارا عمل ہے۔ وہ کیا ہے کہ آپ زیتون کا تیل لیں حسب توفیق، جتنا بھی آپ سے ہو سکے، 1 کلو 2 کلو 3 کلو جتنا بھی آپ سے ہو سکے، آپ وہ تیل لے کر کے اپنے سامنے رکھیں عین گرہن کے وقت۔ پھر آپ 92 بار اس پر درود و ابراہیمی، 92 بار سورہ فاتحہ، اول آخر 11 بار درود بسم اللہ پڑھنی ہے، وہ آپ تیل پر دم کریں۔ پھر یہ آپ اپنے پاس رکھ چھوڑیں، یہ اکسیر ہے آپ کے پاس، 1 سال کے لیے یہ تیل کارآمد ہے۔ کوئی بھی مریض ہے، ٹخنوں کا درد ہو، جوڑوں کا درد ہو، کمر کا درد ہو، ہڈی کا درد ہو، کہیں بھی درد ہو، اب تھوڑا سا تیل اس کو دے دیں، اس کو کہیں کہ روزانہ رات کو اس کی مالش کریں، 1 دن 2 دن تیسرے دن انشاءاللہ درد ختم ہو جائے گا، مریض کو آرام آ جائے گا۔ یہ آزمائی ہوئی اور انتہائی بہترین چیز ہے، اس کو ضرور کرنا اور دعائیں لینا۔ اور اس کے بعد جو عمل ہے وہ سورہ ناس کا عمل ہے، 141 بار آپ عین گرہن کے وقت سورہ ناس کو پڑھیں، جیسے قرآن میں لکھی ہوئی ہے، اسی طرح 3 بار ناس وہ جو ہے وہ نہیں کرنا ہے، بس جس طرح ہے اس طرح پڑھنی ہے۔ اول آخر 11 بار درود بسم اللہ کے ساتھ 141 بار پڑھیں، 1 سال کے لیے آپ اس کے عامل ہیں۔ اب کوئی بھی جس مریض کو دیکھیں، مرد ہو عورت ہو، چھوٹا ہو بڑا ہو، بوڑھا جوان جو بھی ہو، یہ جو ہوتی ہیں ہرنیاں جس کو کہتے ہیں، چھوٹے چھوٹے گلٹیاں جو ہوتی ہیں انسان کے بازو پر اور جسم پر کہیں بھی ہو، اب اس کے لیے آپ مریض کو سامنے بٹھائیں، جس کو یہ ہرنیاں رسولیاں گلٹیاں جو کہتے ہیں، سامنے بٹھا کر کے آپ کو کیا کرنا ہے، تھالی میں 41 بڑی سوئیاں جو انگلی سے بڑی ہوں وہ لینی ہے، 41 عدد سوئیاں وہ تھالی میں رکھنی ہے، اور ایک گول بینگن جو کالے رنگ کا ہوتا ہے، وہ گول بینگن وہ بھی لینا ہے۔ اب مریض کو سامنے بٹھا کر کے 1 بار سورۃ ناس کو پڑھ کر کے سوئی کی نوک پر دم کریں، پھر وہ بینگن میں لگائیں، پھر دوسری سوئی پر اسی طرح دم کر کے پھر وہ بینگن میں لگائیں، اس طرح 41 سوئیوں پر 1 بار سورۃ ناس اس کی نوک پر دم کرتے بینگن میں لگاتے رہیں، اور چاروں طرف لگا دیں، تھوڑی سی بیچ اس کا خالی چھوڑیں رکھنے کے لیے، جو آپ زمین پہ رکھیں پلیٹ پہ۔ اب اس کو رکھ کر کے آپ مریض کو کہیں کہ اس کے گرد 7 چکر لگا، جب سوئیاں لگا چکے پھر مریض اس بیگن کے گرد 7 چکر لگائے، پھر آپ وہ مریض کو دے دیں کہ اس کو آپ ڈوری یا کوئی دھاگا وغیرہ لگا کر کے درخت یا چھت پہ لٹکا دیں۔ آپ دیکھیں کہ جیسے جیسے بینگن خشک ہوتا جائے گا، اس کی رسولیاں، اس کی گلٹیاں، اس کی جو ہرنیاں، یہ جو دانے وغیرہ جسم پہ ہوتے ہیں سخت دانے، یہ ختم ہوتے جائیں گے، سوکھتے جائیں گے، نشان ہی مٹ جائے گا انشاءاللہ۔ آپ اس کو کرنا۔ اور اس کے علاوہ یہ ہدہ ہے جو اب میں آپ کو دینا چاہتا ہوں، یہ ہدہ ہوتا ہے، پھوڑا ہے، داد چنبل جس کو کہتے ہیں، جو ختم ہونے کا نام نہ لے رہا ہو، اس کے لیے آپ کو عین گرہن کے وقت 108 بار پڑھنا ہے۔ کیا پڑھنا ہے آپ کو؟ یہ ہدہ آپ کو یہ پڑھنا ہے، یہ ہدہ خدا پاک کا ہے، یہ ہدہ رسول اللہ کا ہے، یہ ہدہ علی ولی اللہ کا ہے، یہ ہدہ ہر طرح کے دانے ختم کرنے کے لیے ہے، چاہے وہ جسم کے کسی بھی حصے میں ہوں، ہر قسم کے دانے، چاہے وہ چھوٹے ہوں یا بڑے، سرخ ہوں یا پیلے، خشک ہوں یا پیپ سے بھرے ہوئے، درد والے ہوں یا بے درد، منہ والے ہوں یا بغیر منہ کے، ہر طرح کے دانوں کو میں اللہ، رسول اور حضرت علی کا یہ ہدہ پیش کرتا ہوں کہ جسم سے فوراً چلے جائیں اور اس جسم کو آرام آ جائے۔ یہاں مریض کا نام لینا ہے، یعنی فلاں کے جسم کو آرام آ جائے۔ اب جب مریض پہ کرنا ہے تو نام لینا ہے، اگر گرہن کے وقت جو آپ زکوٰۃ دے رہے ہیں آپ کو کہنا ہے کہ اس جسم کو آرام آ جائے، اس طرح کہنا ہے۔ 108 بار عین گرہن کے وقت پڑھیں، اس کے بعد 13 بار روزانہ ورد رکھیں۔ اب جو بھی مریض آئے، جہاں بھی پھوڑا وغیرہ ہو، آپ اشد انگلی اس پر رکھ کے اس جگہ پر آپ 3 بار یہ ہدہ دم کریں،
इंशाल्लाह फ़ौरन आराम मिलेगा। अगर दर्द होगा तो, अगर पेप होगा तो वो पूरा होगा तो धीरे धीरे वो सूखता जाएगा। एक दिन करे, दूसरे दिन करे, तीसरे दिन करे, इंशाल्लाह ज़रूर शफ़ा मिलेगी। ये देखने में एक सादा सा है मगर बड़ा कमाल का है। इससे आप फ़ायदा हासिल करें और इंसानों को भी फ़ायदा पहुँचाएँ फ़ी सबीलिल्लाह। और उसके अलावा ये बात करना ज़रूरी है कि मैंने जो आपको कहा था 40-50 बंदों का, खुदा जाने किसकी दिल में क्या ख्याल आया है, कोई क्या समझ रहा है कि बाबा जी हमसे क्या छुपाना चाहता है, क्यों नहीं वीडियो में वो बताता। मेरे दोस्त, मेरे भाई, देखें कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आवाम के सामने बंदा ज़ाहिर नहीं कर सकता। अब ये जितनी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, कोशिश करता हूँ, छुपी हुई चीज़ें हैं। आमिल हजरात नहीं बताते ऐसी चीज़ें, वो खुद करते हैं, लूटते हैं, लोगों से गुलामी करवाते हैं। मेरा मिशन ही यही है, छुपी हुई चीज़ों को ज़ाहिर करना, चाहे वो अमलियात से हों, तिल्स्मात से हों या मौला अली की विलायत से हों। छुपी हुई चीज़ों को ज़ाहिर करके आवाम को उससे आगाह करना है। और उसके अलावा ये जो 40-50 बंदे सिलेक्ट करने की बात है, ये इसलिए इस नीयत से कर रहा हूँ कि मैं चाहता हूँ कि मरने के बाद भी मैं इंसानियत की खिदमत करता रहूँ, मैं आपके पास हाज़िर रहूँ, मैं आपके पास ज़िंदा रहूँ। और ये कोई अफसाना नहीं है, ये हकीकत है। कुछ ऐसे मोहतरम हैं जिनकी रूह से हम कांटेक्ट हैं, यानी कि उनको हाज़िर करके हम उनसे फ़वायद हासिल कर रहे हैं, बात करते हैं, कोई मसला मसाइल है पूछते हैं, काम ले रहे हैं। और यही तरीक़ा है जो मैं इन 40-50 लोगों को देना चाहता हूँ कि मेरे मरने के बाद मेरी इजाज़त से जो मैं तरीक़ा दूँगा आप उसको करेंगे तो इंशाअल्लाह मेरी रूह इसी हालत में आपके पास पहुँच जाएगी। आप कोई भी सवाल करें आपको जवाब मिलेगा, कोई भी काम कहें वो काम हो जाएगा। आप देखें इस बात का कुरान गवाह है कि मरने के बाद इंसानी रूह को बड़ी ताकत मिल जाती है। आप कुरान पढ़ें, अल्लाह कहता है, अल्लाह से हर मरने वाला मुखातब होकर कहता है रब्बना अबसरना वसअमिना, आए मेरा रब मैंने देखा, मैंने सुना, फारजेना, अब मुझे दुनिया में वापस भेज। क्यों कह रहा है अल्लाह को वापस भेज कि अब मुझे यकीन आ गया? क्योंकि उस वक्त पर्दे हट जाते हैं। कोई भी कायनात की चीज़ इंसान की रूह से छुपी हुई नहीं रहती है। ये जिस्म एक पर्दा है, जब ये पर्दा हट जाता है तो फिर इंसान के बसीरत खुल जाती है, पर्दे हट जाते हैं, कायनात ज़ाहिर हो जाती है। तो ये है रूह की ताकत। इतनी जिनात में ताकत नहीं है, इतनी देह में ताकत नहीं, परी में ताकत नहीं, किस भी मारवी मखलूक में इतनी ताकत नहीं जितनी इंसान की रूह में ताकत है। तो मैं ये अमल दूंगा जो मेरी रूह को हाज़िर करके आप कोई भी सवाल कर सकते हैं, कोई भी अपना मसला हल करवा सकते हैं। अब मसलन अगर ये चीज़ मैं इंटरनेट पे दे दूं, सारे तो लायक नहीं है ना, लोग नाजायज़ कायम लेगा, जुर्म तो मेरे ऊपर होगा ना। और फ़कत मेरे मरने के बाद नहीं, अगर मैं चाहूँ किसको अपने रूह की, अपनी हमज़ात की हाज़िरी दूं तो 8,000-10,000 किलोमीटर दूर बैठ करके 1 मिनट में मुझे हाज़िर कर सकता है मुझसे बात कर सकता है, मेरी रूह से कोई भी सवाल कर सकता है, कोई भी काम ले सकता है। आप देखें ये आईने वगैरह पर, नक्श पर, अंगूठे पर ये जो हाज़रात वगैरह करते हैं, कैसे आ जाती है वो रूह, इसी तरह वो रूबरू आती है। और ये अफसाना नहीं, ये हकीकत है, ऐसी चीज़ें हैं। और उसके अलावा आप किसी भी मरे हुए अजीज़ दोस्त या किसी भी बंदे की रूह को आसानी से हाज़िर कर सकते हैं। और ऐसे अमल जो आमिल हजरात हैं, फ़कीर हैं, दरवेश हैं, अपने में सीने में रख करके दफन हो जाते हैं, लोगों को नहीं बताते। मगर मैं चाहता हूँ मैं मरने के बाद भी एक रूप धार करके इंसानियत की खिदमत करता रहूँ। और ये तरीक़ा जो हमको मिला है वो हम कर भी रहे हैं। इसी हवाले से मैंने आपको कहा 40-50 बंदे सिलेक्ट करने हैं, जिसके मैंने आपको शर्त बताए थे। नंबर 1 मौला अली मुश्किल कुशा की विलायत पे अक़ीदा रखने वाला हो। नंबर 2 मौला हुसैन की आज़ादारी करने वाला हो, मातमदारी करने वाला हो। नंबर 3 सखी लाल शाहबाज कलंदर से मोहब्बत करने वाला हो।
نمبر 4 انسانیت سے محبت کرنے والا ہو، اور اس کے علاوہ چالاک ہو، ہوشیار ہو، اشارے کو سمجھنے والا ہو، ڈرنے والا ڈرپوک انسان نہیں چاہیے، پھر مرد ہو یا خواتین اس کی کوئی پابندی نہیں ہے۔ پوری دنیا میں سے مجھے 40-50 بندے سلیکٹ کرنے ہیں، اسی طرح کی جو چھپی ہوئی اور پر اسرار علوم اور چھپے ہوئے راز ہیں میں دینا چاہتا ہوں ایسے لوگوں کو۔ تو میں نے آپ کو بتایا کہ انڈیا کے علاوہ باقی جتنے بھی ہیں مجھے ٹک ٹاک پر وہ میسیج کریں، مگر میں معذرت چاہتا ہوں کہ میرا ٹک ٹاک ان باکس کسی نے ڈیلیٹ کر دیا ہے، یا پتہ نہیں سیٹنگ کی وجہ سے ایسا ہو گیا، اس میں میسیج ظاہر نہیں ہو رہا ہے۔ اس لیے میں نے انتظام کیا ہے، فرانس کا ایک بخاری سید ہے، اور وہ مولوی سید نہیں ہے، فقیر سید ہے، اس کا نمبر میں آپ کو دوں گا چند دنوں میں۔ وہ بندے سلیکٹ کرے گا، نہ کسی سے رشوت لینے والا ہے، نہ کسی سے رعایت کرنے والا ہے، نہ ریا کرنے والا ہے۔ وہ ایک فقیر سید ہے، یوں سمجھیں کہ وہ ہم سے کہیں بڑھ کر ہے، وہ مولا علی کا ایک پیارا بندہ ہے، وہ سلیکٹ کرے گا بندے، اور کسی سے بھی وہ رعایت یا ریا کرنے والا نہیں ہے، نہ اپنا دیکھے گا نہ پراوا دیکھے گا، جو بھی قابل سمجھے گا وہ سلیکٹ کر کے مجھے بتائے گا۔ پاکستان سے میں خود سلیکٹ کروں گا، کیونکہ میں خوب جانتا ہوں کہ کون سا کس طبیعت کا آدمی ہے، کون سا کیا ہے، میں جانتا ہوں خوب، وہ میں خود سلیکٹ کروں گا، اور میں نے کر لیا ہے۔ اور باقی جو ممالک ہیں ان کے بھی 1-2 بندے میں نے خود سلیکٹ کر لیے ہیں، یعنی کہ ایک بندہ میں نے انڈیا سے سلیکٹ کر دیا ہے، ایک میں نے جو ہے وہ دبئی سے، اور ایک جو ہے میں امریکہ سے، 3 بندے تو دوسرے ممالک سے میں سلیکٹ کر چکا ہوں۔ باقی جو ہیں یہ سید بادشاہ ہے، اس کا نمبر آپ کو دوں گا، فقیر سید کا، یہ بندے سلیکٹ کرے گا انشاءاللہ۔ جس کو بھی اس نے سلیکٹ کیا ہمیں بتائے گا، اور پھر ہم اس کو ہی اس میں گروپ میں شامل کریں گے اور اپنی تعلیم کا سلسلہ چلائیں گے۔ ہمارا مشن بھی یہی ہے۔ دیکھیں میں بار بار کہتا ہوں کہ مولا حسین کو ماننے والے، مولا علی کو جو ماننے والے ہیں سب برابر ہیں۔ اب لوگ کیا کرتے ہیں، عامل فقیر وہ جو بابے بن کے بیٹھے ہیں، تھوڑی سی چیز ہاتھ آ جاتی ہے لوگوں سے غلامی کرواتے ہیں، ہم بڑے بابے ہیں، ہمارے پاس کرامات ہے، ان کو نیچے بٹھاتے ہیں، خود اوپر بیٹھتے ہیں۔ خدا کی ذات گواہ ہے کہ میں فقیر لیول کا بندہ ہوں، میرے پاس مسلمان آتے ہیں دعا کے لیے تو ہندو بھی آتے ہیں، آ کر کے نیچے بیٹھ جاتے ہیں۔ میں کہتا ہوں بھائی آپ نیچے کیوں بیٹھے ہو؟ وہ کہتے ہیں ہم ہندو ہیں۔ میں کہتا ہوں کیا ہوا پھر؟ ہندو ہو تو کیا ہوا، مسلمان نہیں ہو تو کیا ہوا؟ اگر ہندو ہو تو انسان تو ہو، میرے ساتھ 4 پائی پہ بیٹھو، میں اپنے ساتھ بٹھاتا ہوں۔ تو ہم یہ نہیں کہتے کہ لوگوں سے اپنی غلامی کروائیں، جوتے اٹھوائیں، اور یہ ہم پسند نہیں کرتے۔ اب ایسی چیزیں ہم کسی بندے کو دے دیں، وہ تو بڑا بابا بن کے بیٹھ جائے گا، لوگوں سے غلامی کروائے گا، مرید بنائے گا، لوٹے گا لوگوں کو۔ اس لیے میں کوشش کروں گا کہ ایسے بندے کو دوں جس کے اندر میں حیا بھی ہو، تمیز بھی ہو، اور انسانیت کا خیال اور احساس بھی ہو۔ اس لیے میرے دوستو جس کا نام نہ آئے وہ ناراض نہ ہو، کیونکہ میں اپنی طرف سے نہیں کر رہا ہوں، اور پھر بھی میں آپ کو کس چیز سے محروم نہیں رکھوں گا۔ جو آپ پوچھو گے وہ میں آپ کو بتاتا رہوں گا۔ یہ جتنی چیزیں میں آپ کو دے رہا ہوں یہ بھی عامل حضرات نہیں بتاتے ہیں، یہ بھی چھپی ہوئی اور مجربات میں سے ہیں، مگر وہ جو چیزیں ہیں وہ کچھ اور ہیں۔ اس لیے انشاءاللہ چند دنوں میں آپ کو نمبر دوں گا، پھر آپ سید بادشاہ سے رابطہ کرنا، پھر سید سائیں جس کو بھی سلیکٹ کرے گا ہم اس کو ہی چنیں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، یا علی مدد۔